सूरत मोमिनून ये मक्की सूरत है और इसमें जो आयतें बयान की गई हैं फर्स्ट 10 आयतें मोमिनों के बारे में बयान की गई कि मोमिन की सिफत कैसी होना चाहिए और ये 18वें 18वें पारे में ये पहली सूरत है और इसमें बताया गया है कि किस तरह एक मोमिन फलाह पा सकता है। फलाह पाने के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए। तो हम ये थोड़ा-सा देखते हैं इसके बारे में। सूरतुल मोमिनून सूरतुल मोमिनून सूरह अंबिया के बाद नाजिल हुई है। 118 आयतें हैं और यहाँ पर ये सूरत में क्या बताया गया है 10 फर्स्ट 10 आयतों में बताया गया कि एक मोमिन का किरदार किस तरह होना चाहिए, एक मोमिन की सिफत क्या होना चाहिए। क़द अफ़लहल मोमिनून, तो यहाँ पर मोमिन यकीनन फलाह पाएंगे। अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वो जो अपनी नमाज में आजिज़ी करने वाले हैं। तो अब यहाँ जो क़द आया है, क़द मतलब तहक़ीक़, तो एक यहाँ पर साबित लाजिम होने वाली बात के बारे में बताया जा रहा है। तो तहक़ीक़ हो गई, डेफिनेटली साबित होगी। तो यहाँ पर ऐसी बात जो साबित हो गई और फलाह क्या है, कंप्लीट कामयाबी है मुशक्क़त से। और फलाह क्या है, चीरने को भी कहते हैं, फाड़ने को भी कहते हैं। फल्लाह क्या है, किसान को कहते हैं। और यहाँ पर किसान जिस तरह खेत जोता, बीज डालता और फिर उसको हार्वेस्ट करता, कल्टीवेट करता लैंड को, उसी तरह एक मोमिन अपनी दुनिया में रहते आखिरत की तैयारी करता और वो कामयाब हो जाता आखिरत में। फल्ला तो अल मोमिन, तो एक मोमिन की क्या सिफत होना चाहिए। तो आयत नंबर 1 से 10 मोमिन की सिफात बताए गए हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देते हैं कि ये आयतें पढ़ो और इस पे अमल करो। तो ये आयतें सारी कुरान ही क्यों है, पढ़ने और अमल करने के लिए। तो यहाँ पर ताकि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए और खुश हो जाए। ये पढ़ने से क्या है, हम बार-बार एक याद दहानी हो रही। और जब आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा था, तो आपने फरमाया आपका कुलुक कुरान था। और यहाँ पर हम देखते हैं कि किस तरह हम फलाह पा सकते हैं। तो फलाह पाने के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट क्या है, यकीनन वो फलाह पा गए। अब फलाह पाने वाले में क्या-क्या चीज़ें हम देखते हैं। आयत नंबर 1 कर रहे हैं, सूरतुल मोमिनून जुज़ नंबर 18 में ये पहली सूरत है। तो इसमें फरमाया गया कि ये जो मोमिन है किस तरह फलाह पाते, तो उसके क्या-क्या चीज़ें करना है। अब फलाह पाने के लिए क्या है, अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वो जो अपनी नमाज़ों में आजिज़ी करने वाले हैं। अब यहाँ पर खुशू की बात हो रही, तो यहाँ पर दिल का झुकना, खुशू क्या है, झुकना, सुकून, इत्मीनान, झुक गई। तो अब इत्मीनान, खुशू क्या है, दिल का झुकना है। खुज़ू क्या है, आज़ा का झुकना है। एक सहाबी दुआ करते तो मुनाफ़िक़त निफ़ाक़ के खुशू से, मतलब वो बताते कि दुआ में मुझे मुनाफ़िक़त से बचाओ और मुझे खुशू और अपने अंदर हम्बलनेस लाते। और ज़ाहिरी और बातिनी, अब देखिए ज़ाहिरी तौर पे एक जो मुनाफ़िक़ रहता वो मुनाफ़िक़ खुशू बताता, लेकिन यहाँ पर ज़ाहिरी और बातिनी दोनों तौर पे बता रहे हैं कि खुशू। तो खुशू क्या है, आज़ा का भी आपको नज़र आएगा एज़ वेल एज़ इनसाइड भी। अबू हुरैरा फरमाते हैं एक शख्स दाढ़ी से खेल रहा था, इसके दिल में खुशू नहीं, इसके दिल में इज्जत हो, अमल में नजर नहीं आती। मतलब अगर आपके अंदर खुशू होता तो आप जब नमाज पढ़ रहे हैं, चाहे वो हिजाब से आप खेल रहे हैं या दाढ़ी से, इस तरह से नहीं करना चाहिए। सूरतुल बकरा आयत नंबर 45 में बताए बेशक भारी नमाज है खुशू करने वालों के लिए। तो यहाँ पर नमाज ऐन है जिंदगी का, आईना है हमारा। और किसके दिल में क्या है, अ, अमल जब भी आता जब वो कोशिश करता और बार बार कोशिश करना। और देखिए खुशू के लिए हम कोशिश करना चाहिए।
اور ان کے لیے ہلاکت ہے جو ظاہر کرتے ہیں، دکھاوا کے لیے کرتے ہیں۔ منافق کا کیا ہے؟ وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتا ہے۔ جو لوگ سامنے دکھانے کے لیے کرتے، وہ ایک کیا ہے؟ چھپے ہوا شرک ہے، شرک اصغر ہے۔ تو ہم کو ویسا کرنا نہیں ہے۔ آیت نمبر 3 آگے فرماتے والذین هم عن اللغو موردون، اور وہ جو لغو باتوں سے منہ موڑنے والے ہیں۔ اب اور ایک چیز کیا ہے؟ ایک تو نماز میں خشوع ہے، صحیح ٹائم پہ پڑھ رہے ہیں، صحیح ارکان سے پڑھ رہے ہیں، قبلے رخ ہو کے پڑھ رہے ہیں، خشوع رکھ رہے ہیں، دکھاوا نہیں کر رہے ہیں، اکیلے میں بھی اتنی اچھی طرح نماز پڑھ رہے ہیں۔ لغو کیا ہے؟ ہر وہ کام اور بات آخرت میں کام نہ دے۔ اور تو یہاں پر بتایا جا رہا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرو، ایسے یکسو سنجیدہ۔ دوسری مطلب یہاں پر بتایا جا رہا کہ کس طرح ہم اپنے آپ کو فوکس کرنا چاہیے۔ سورۃ الفرقان آیت نمبر 72 میں بتاتے لغو کے پاس لغو جو ہے اس کے پاس سے جب کیا ہے جو گزرتے ہیں مومن، تو ان لوگ کیا کرتے کہ وہ ایسے گزر جاتے کہ ان کو کوئی چیز کا فرق نہیں پڑتا۔ تو یہ عباد الرحمن کی صفت ہے۔ یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں صورت مومنون میں مومن کی کیا صفت ہونا چاہیے۔ کامیاب لوگ کیا ہے؟ دل سے خشوع کرنا چاہیے۔ یقیناً کامیاب ہر جس نے تزکیہ کیا، اختیار کیا۔ سورۃ الاعلیٰ آیت نمبر 14 میں، اور سورۃ الشمس میں آیت نمبر 9 اور 10 میں یقیناً فلاح پا گئے جس نے اس کو پاک کیا، ناکام جس نے اس کو دبا دیا۔ اور سورہ نور میں بھی اگر اللہ کا فضل اور رحمان نہ ہوتا تو تم میں سے کوئی کبھی بھی پاک نہ ہو سکتا تھا۔ کوشش، انسان کی مدد، اللہ کی تائید حاصل نہ ہو، انسان خود پاک نہیں کر سکتا۔ کامیابی مسلسل کرنا ہے۔ ایگزامپل لائک اپنی ڈیفیشنسی ہے اپنی باڈی میں، تو اپن کیا کرتے؟ چیک کرتے کولیسٹرول کتنا ہے، بی پی کتنا ہے، شوگر کتنا ہے، اور اپن اس لحاظ سے خیال رکھتے۔ اسی طرح روحانی بھی ہم خیال رکھنا ہے کہ ہم کس طرح، ہماری نمازیں کیسے ہے، خشوع ہے یا نہیں، اور ہم لغو میں اننیسیسری باتوں میں ٹائم ویسٹ تو نہیں کر رہے۔ پھر اس کے بعد والذین هم لزکاتہم فاعلون، اور وہ جو زکوٰۃ ادا کرنے والے ہیں۔ لائک زکوٰۃ کیا ہے؟ ونس ان اے ایئر ہے۔ جو لوگ زکوٰۃ ادا کرتے وہ ٹائم پہ، مطلب آپ 2 ایئرز بیفور بھی زکوٰۃ ادا کرتے، لیکن ٹائم کے بعد نہیں، ایوری ایئر آپ کو زکوٰۃ دینا ہے۔ تو جو لوگ وہ زکوٰۃ کے کرنے والے ہیں۔ زکوٰۃ کیا ہے؟ زائی کاف یا کسی چیز کو عمدہ بنانا، اس کی اصلاح کرنا، اس کو آگے بڑھ کر یہاں تک زکوٰۃ نفس ہے، زکوٰۃ مال۔ بعض مفسر نے زکوٰۃ مال لیا ہے، لیکن صورت مکی ہے۔ مکہ میں زکوٰۃ کا حکم نہیں آیا تھا، فرض فی سبیل اللہ تھا۔ نفس کی زکوٰۃ، مال کی زکوٰۃ، پاک کرنا، نشوونمان، پاکی چیزیں بڑھانا، تزکیہ، کوشش، برائی نکال دینا، اچھے باتیں لانا، زکوٰۃ نفس۔ شرک سے بچنا، گناہ سے بچنا، بدگمانی سے بچنا، زبان کی غلطی، گفتگو سے، غیبت، چغلی، بد کلامی، یہ سارے چیزوں سے بچنا ہے۔ دیکھیے جب لغو کی بات ہوئی تو کیا ہے؟ ہر وہ بات اور کام جو فضول اور بے فائدہ ہے، آخرت میں نئی کام آنے والی ہے۔ تو کیا ہے؟ جب اس میں ہم یہ بات سیکھے لغو، ہر وہ بے معنی چیزیں، چاہے وہ دوستیاں ہو، گفتگو ہو، چاہے غیبت ہو، ویسے ہی یہاں پر تزکیہ کرنا ہے، اپنے آپ کو پیور کرنا ہے، پیوریفائی کرنا ہے، وہ چیز یہاں پر بتائی گئی ہے۔ پھر آیت نمبر 5 میں سورۃ المومنون والذین هم لفروجہم حافظون، اور وہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ دیکھیے اپنا جو پرائیویٹ پارٹ ہے، مین ہو یا وومن ہو، دے
डू द हिफाजत। तो तज़किया में रूहानी, जिस्मानी, अखलाकी, ज़हनी ताल्लुकात में तज़किया, ऐसे ऐसे लोग ख्वाहिशात नफ्स को कंट्रोल करने वाले हैं। मतलब वो अपनी जो ख्वाहिशात है सिर्फ स्पाउस के साथ, हस्बैंड वाइफ का जो रिलेशनशिप, अदर देन दैट उन लोग किसी के साथ गलत रिलेशनशिप नहीं रखते। और इस्लाम इसको फॉरबिड करता, जो समझते कि लिविंग रिलेशनशिप, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, ऐसी कोई चीज़ हमारे इस्लाम में नहीं है। अगर आप किसी को पसंद करते या किसी को चाहते तो ये चीज़ प्रमोट नहीं किया इस्लाम ने। आप अपने पेरेंट्स को बता सकते हैं एक जायज़ काम करिए, हलाल काम करिए, शादी करिए और शादी को आसान बनाइए ताकि अपने नफ्स पे कंट्रोल हो। और दीन का मुकम्मल होना शादी पे है। तो हलाल चीज़ क्या है? अपने स्पाउस के साथ। लेकिन यहाँ फिर आगे बताया गया इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन। सिवाय अपनी बीवियों और उन कनीज़ों के जिनके मालिक हुए उनके दाहिने हाथ, तो बिलाशुबा उनकी बाबत उन पर कोई मलामत नहीं। पहले क्या था? स्लेव सर्वेंट उनके वो हलाल थी, बट राइट नाउ इट्स नॉट। तो उन लोग से जो हलाल रिश्ता है हस्बैंड वाइफ का, दैट ओनली दे विल डू। तो यहाँ पर दौरे गुलाम में क्या था? उस वक्त ये था, लेकिन अब सिर्फ अजवाज है। और मलूमीन लौम से है, लाम वाव मीम, मलामत करना। जो निकाह के ज़रिए ख़्वाहिशात करते हैं तो उसको बुरा नहीं कहा जाएगा। इस्लाम में जायज़ है। टू वे निकाह पढ़ा के ईमान की तकमील होती है। तो निकाह पढ़ा के जो ईमान की तकमील हो रही और आप शादीशुदा ज़िंदगी गुज़ार रहे, दैट मेक्स योर इस्लाम कंप्लीट। तो एक कंप्लीट जो ज़िंदगी आप गुज़ारना है उस तरह से गुज़ारना है। और फिर फमन इब्तगा वरा ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल आदून। फिर जो शख्स उनके अलावा रास्ता तलाश करता तो ऐसे लोग ही हद से गुजरने वाले हैं। तो मतलब अदर देन दैट देयर इज नो सच थिंग लाइक जैसे मैंने बताया कि ऑप्शन हमारे पास नहीं है। और वो जो लोग अपनी अमानत अहद के, अब यहाँ पर बताया जा रहा है आयत नंबर 8 और 9 में कि अब ये किसी अलावा उसके लोग जो अहद हद से गुजरने वाले, ऐसे हद से नहीं गुजरते, राउन नहीं है इन लोग। लेकिन आगे फिर बताया जा रहा है वल्लजीना हुम ली अमानातिहिम व अहदिहिम राउन। और वो जो अपनी अमानतों और अपने अहद की हिफाजत करने वाले हैं। लाइक कोई अमानत, बात की अमानत है, चीज़ों की अमानत है, और वो लोग जो अपनी अमानत अहद अहद के निगरान होते हैं। अमानत, अमानत की जमा अहद क्या है? अल्लाह या बंदों से अहद। राउन, राई की जमा है। गडरिये को बकरियों की निगरानी करता है। कहीं कोई अगर बकरी इधर उधर चले जाए तो उसको निगरानी करता है। तो फला पाने वाले क्या है? अमानत और अहद का ख्याल रखते हैं। अमानत है कि जिम्मेदारी जो इंसान अपने सर लेता है, दुनिया और दीन का माल, जिसमें जान, औलाद, जिस्म, ऐसी चीज़ें खाने जिससे बीमार होते हैं वो भी हम अवॉइड करना है। माल मनमानी नहीं कर सकते, जहाँ कहीं हम माल खर्च कर रहे हैं, नहीं, ऐसा नहीं। और बच्चे अमानत, अच्छी परवरिश करना। और फिर ज़िम्मेदारी जो हम डे टू डे लाइफ में जो ख़यानत क्या है? ज़िम्मेदारियों निभाना है, ख़यानत नहीं करना है। जो चीज़ आप पे ट्रस्ट कर रहे हैं उसको बिट्रे नहीं करना है। अब जैसा फॉर एग्ज़ाम्पल आप समझिए कि औलाद है और आप पेरेंट भी है, तो ये सारे ये आपके रिश्ते हैं, ये अमानत में ख़यानत नहीं कर सकते, आपको वो रिश्ता निभाना है। मुनाफ़िक क्या है? 3 निशानियाँ हैं। जब वो बात करता तो झूठ बोलता, वादा करता तो वादा खिलाफी, अमानत में क्या करता? वो खियानत करता। तो अमानत में खियानत क्या है? बातों में भी अमानत में खियानत हो सकती। आप किसी से वादा करें और वादा तोड़ दे रहे हैं, रिश्ते तोड़ दे रहे हैं, यानी तो किसी की बात कोई सीक्रेट थी आप सबको पब्लिसाइज कर दे रहे हैं, ये भी अमानत में खियानत है। या कोई चीज़ आप किसी के लिए और वापस नहीं कर रहे हैं, ये अमानत में खियानत है। तो फलाह क्या है? मेहनत, मशक्क़त, तकलीफ़
اور یہ ساری چیزیں ہی مل کے ایک مکمل کامیابی جب ہی حاصل ہوتی، تو پھر آگے بتایا جا رہا ہے وَالَّذِينَ هُمْ عَلَىٰ صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ، پھر وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے۔ تو اب جب نمازوں کی حفاظت، دیکھیے ہم سب نماز پڑھتے لیکن نماز کی حفاظت کرنا دیٹ از سو امپورٹنٹ۔ تو یہاں پر نماز کی حفاظت کیسا کر سکتے ہیں، اور وہ لوگ جو امانت کی نگرانی کرے پھر اس کے بعد نمازوں کی حفاظت کرے۔ تو اب نمازوں کی حفاظت میں کیا ہے، ٹائم پہ پڑھنا، صحیح وضو سے پڑھنا، اور اس کو نماز کیا ہے فحشاء اور منکر سے روکتا۔ ایسا نہیں کہ ہم وہی زبان سے کلمہ پڑھ رہے ہیں، سورے پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں اور وہی باتیں خراب نکال رہے ہیں، غیبت کر رہے ہیں، کسی کے بارے میں خراب پلاننگ پلاٹنگ کر رہے ہیں، کسی کو ہیٹ کر رہے ہیں، کسی کے ساتھ نفرت کر رہے ہیں۔ دیٹس ناٹ دا تھنگ، وی شوڈنٹ ڈو دیٹ، کیونکہ یہ سارے چیزیں ہی مل کے ایک مومن کا کردار بناتے۔ اگر مومن میں یہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر کیسا ہے وہ مومن؟ تو ہم کو اچھے کی چیزیں اپنے اندر لانا ہے۔ اور پھر لاسٹ آیت نمبر 10 میں دیکھیے الذین یرثون فردوس ہم فیہا خالدون، جو فردوس کے وارث ہوں گے وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ تو اب ان لوگ کیا ہے، وارث ہوں گے فردوس کے۔ جنت اعلیٰ ترین مقام کون سا ہے؟ جنت الفردوس۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جب تم جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو۔ تو یہاں پر بتایا جا رہا کہ جنت الفردوس، محنت، کوشش، رائٹ ڈائریکشن میں عمل کوشش کرنا چاہیے۔ تو جب ہم کوئی چیز کی کوشش کر رہے ہیں اور اس میں کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا بتائے، حسن سلوک ہونا چاہیے۔ حسن سلوک میں، اچھے سلوک میں اپنی زبان کو بھی کنٹرول کرنا ہے، رشتہ داریاں نبھانا ہے۔ تو اب کیا ہے، جنت کے لیے ہم کو پلان کرنا پڑتا، عبادتیں اچھی ہونی چاہیے، رشتے نبھانا چاہیے، اللہ کا جو رشتہ ہے حقوق اللہ کے ساتھ اسٹرانگ رشتہ ہونا چاہیے اور بندوں کے ساتھ بھی اسٹرانگ رشتہ ہونا چاہیے، وہی انسان کامیاب ہوتا۔ تو 4 چیزیں کیا ہے، عمل، مال، حسن اور نسب، دین۔ تو یہ سارے چیزیں ہم دیکھ کے ایک عورت سے شادی کرتے، لیکن ہم جب دیکھتے کہ ہم اپنی زندگی آخرت کے حساب سے لے کے چلنا ہے تو یہ سارے چیزیں ہم کو کرنا ہے۔ کامیابی کے لیے نمازوں کی حفاظت کرنا ہے، نماز ٹائم پہ پڑھنا ہے، خشوع کے ساتھ پڑھنا ہے، زبان سے غیر غلط باتیں نہیں نکالنا ہے، لغو سے بچنا ہے، ٹائم ویسٹ نہیں کرنا ہے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنا ہے، کیونکہ شرمگاہ کی حفاظت کیا ہے، پرائیویٹ پارٹ۔ آؤٹ آف ویڈ لاک کوئی ریلیشن شپ ہم نہیں نبھا سکتے، دوستیاں، غلط باتیں، غلط چیزیں، یہ سب اوائڈ کرنا چاہیے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ آپ چینل کو سبسکرائب کریے، چینل کا نام ہے علم قرآن۔